अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब किरदार से मुखातिब है। नाज़रीन, शाहरुख खान अपनी एक फिल्म में कहते हैं कि इतनी शिद्दत से किसी चीज को चाहो कि कायनात का जर्रा जर्रा उस चीज को तुम्हारे साथ मिलाने के लिए अपनी एफर्ट पुट करे, अपनी काविश पुट करे और तुम्हें उससे मिला दे। मेरे ख्याल में शाहरुख खान साहब ने ये सारी बातें पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के हवाले से, पाकिस्तानी एक ढकोसला ड्रामा जमहूरियत के हवाले से, पाकिस्तान के मामलात के हवाले से कहा था। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त पूरा सिस्टम, पाकिस्तान की रियासतें, मशीनरी, पाकिस्तान की अदालतें, पाकिस्तान का मीडिया, सब मिलकर इतनी शिद्दत से कोशिश कर रहे हैं, इतनी शिद्दत से एफर्ट पुट कर रहे हैं कि किसी तरह से मियां नवाज शरीफ को पाकिस्तान में लाया जाए, किसी तरह से उन्हें हिफाजती राहदारी दी जाए, उनके हिफाजती मामलात को, यानी जो कानूनी मामलात से उन्हें निकाला जाए, और किसी तरह से यानी शिद्दत के साथ कोशिश कर रहे हैं कि मियां साहब को प्लेट में इक्तदार डालकर उनकी झोली में डाला जाए और उन्हें सिंहासन के ऊपर एक महाराजा की तरह, बादशाह की तरह उन्हें दोबारा से बिठाया जाए। और हमें नजर आ रहा है कि पूरा सिस्टम मिलकर कोशिश कर रहा है, पूरा सिस्टम मिलकर फैसिलिटेशन कर रहा है और पूरा सिस्टम जोर लगा रहा है कि मियां नवाज शरीफ को यहां पर पाकिस्तान के अंदर लाया जाए। अब जो अदालत है इस्लामाबाद हाई कोर्ट, वहां पर इस वक्त बड़े जल्दी से मामला चलाए जा रहे हैं। कोई फाइलें लेकर इधर भाग रहा है, कोई फाइलें लेकर उधर भाग रहा है, कुछ वकला इधर भाग रहे हैं, कुछ वकला उधर भाग रहे हैं। बल्कि जो नवाज शरीफ की हिफाजती जमानत जो दरखास्तें वो अदालत में जमा करवाई गई, फौरी तौर पर रजिस्ट्रार ऑफिस ने उनके ऊपर कोई एतराजात नहीं लगाया। उन्होंने कहा कोई एतराज नहीं है, वेल डन, बिल्कुल ठीक एप्लीकेशन फाइल की गई हैं। उसके बाद उन्हें नंबर भी लगा दिया गया है और अभी कुछ खबरें आ रही है कि डिवीजन बेंच भी बन गया है जो मियां साहब की हिफाजती जमानतों के ऊपर बाकायदा से समाअत करेगा। लेकिन एक अखबारी तराशा है और ये सोशल मीडिया के ऊपर सर्कुलेट कर रहा है और इस अखबारी तराशे के बारे में कहते हैं कि याद माजी अजाब है यार, अब छीन ले मुझसे हाफिजा मेरा, यानी मुझसे हाफिजा ही छीन लो। क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो कुछ 5 साल पहले होता है वो 5 साल बाद नहीं होता, जो 10 दिन पहले होता है 10 दिन बाद नहीं होता। पाकिस्तान के अंदर कानून के मुताबिक, उसूल के मुताबिक कोई भी चीज नहीं होती, बल्कि यहां पर पॉलिटिकल मुफादात, सियासी मुफादात के मुताबिक सारी चीजें होती हैं। और इस दफा जो कुछ सियासी मुफादात को सामने रखते हुए हुआ है उसमें हमने बहुत कुछ खोया, वो आपको बताते हैं। लेकिन ये इस्लामाबाद हाईकोर्ट के ही फाजिल, मुअज्जज, काबिल एहतराम जज के हवाले से पाकिस्तान के प्रोमिनेंट उर्दू अखबार में ये स्टोरी छपी है। और जज साहब कहते हैं इस्लामाबाद हाईकोर्ट के कि नवाज शरीफ हुकूमत और अवाम को धोखा देकर लंदन गया है। ये अदालत के फाजिल जज कहते हैं। उसके बाद वो कहते हैं कि वो बाहर बैठकर अदालतों के ऊपर हंस रहा होगा, उसका रवैया शर्मनाक है, हजारों केस अल्तवा हैं और यहां पर नवाज शरीफ हमारा वक्त जाया कर रहा है, हमें शवाहिद के साथ खुद को मुतमईन करना होगा, अदालती रिमार्क्स। और उनका वो बाहर बैठकर हम पर हंस रहा होगा, जनाब वो बाहर है, वो आकर यहां पर बैठकर हम सब के ऊपर, हमारी अदालतों के ऊपर, हमारे निजाम इंसाफ के ऊपर, हमारी जमहूरियत के ऊपर, हमारे ढकोसले के ऊपर यहां पर बैठकर जनाब वो हंसेगा। वो आ रहा है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनके हवाले से महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान की जो मुअज़्ज़ज़ अदालतें हैं बाकायदा से वो सहूलतकारी करेंगी और एक मफरूर को, एक मुजरिम को, एक भगोड़े को जिसने धोखा देकर अदालतों से, पाकिस्तानी अवाम को धोखा देकर इस मुल्क से बाहर गया था, उसे दोबारा से एकोमोडेट किया जाएगा। फिर क्या लिखा जाता है, मुजरिम का बाहर जाना पूरे निजाम की तज़हीक है, हुकूमत आइंदा ख्याल रखे कि किसी को बाहर जाने ना दे, जस्टिस मोहसिन कियानी। तो ये उनके उस वक्त के रिमार्क्स थे अदालत के कि मुजरिम का बाहर जाना पूरे निजाम की तज़हीक है। तो बाहर गया नवाज शरीफ साहब, वहां पर जाकर कॉफी पी, चाय पी, एंजॉय किया, आपके मुताबिक यानी अदालती रिमार्क्स के मुताबिक वो अदालतों के ऊपर हंसा, पाकिस्तानी ढकोसला जमहूरियत के ऊपर हंसा। और अब मियां नवाज शरीफ साहब दोबारा से पाकिस्तान आ रहे हैं और पाकिस्तान आकर मामलात को किस तरह से चलाया जाएगा। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट जिस अदालत के ये रिमार्क्स थे, उस अदालत के अंदर क्या हुआ ये सुन ले आप। ये इमरान मोहम्मद साहब हैं, इन्होंने बाकायदा सी वीडियो शेयर की हुई है और ट्वीट भी किया है। ये लिखते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अटॉर्नी जनरल ऑफिस के लीगल ऑफिसरान साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की हिफाजती जमानत की फाइलें सीधी करते रहे। यानी जो अटॉर्नी जनरल का ऑफिस है, जो हुकूमत का ऑफिस है, बुनियादी तौर पर जो स्टेट का ऑफिस है, वो नवाज शरीफ साहब के लिए फाइलें सीधी करते रहे। बार रूम्स में सरकारी वकला ने अमजद परवेज एडवोकेट के एसोसिएट्स को फाइलें तरतीब दिलवाकर फिर दरखास्त दायर करने के लिए भिजवाई हैं। यानी कि फाइलें खुद तरतीब देकर एक एक चीज यानी सहूलतकारी करके, एक एक पन्ना ऐड करके, एक एक वर्ड देखा गया, उसे मॉनिटर किया गया। यानी पूरा निजाम, पूरा सिस्टम ये कोशिश कर रहा है, शिद्दत के साथ कोशिश कर रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब को फैसिलिटेट किया जाए। अहमद वड़ाई साहब लिखते हैं, अटॉर्नी जनरल ऑफिस ने नवाज शरीफ की जमानत की दरखास्तें तरतीब से करवाई हैं। अटॉर्नी जनरल ऑफिस यानी खुद मुकम्मल तौर पर सहूलतकारी कर रहा है, मुकम्मल तौर पर फैसिलिटेट कर रहा है। अब इमरान खान साहब के जो वकील हैं नईम हैदर पंचोदा साहब, वो क्या लिखते हैं, वो लिखते हैं अतातारड़ नवाज शरीफ के अटॉर्नी हैं, उनके जरिए नवाज शरीफ की हिफाजती जमानतें दायर हुई हैं और इन दोनों दरखास्तों पर इस्लामाबाद हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने क्यों कोई एतराज आयद नहीं किया। जब इमरान खान साहब की जमानतों की दरखास्तें बतौर अटॉर्नी मेरे जरिए दायर हुई थी तो इस्लामाबाद हाईकोर्ट रजिस्ट्रार ऑफिस ने फौरन एतराज लगाया था कि फौजदारी केसेस, जमानत वगैरह में अटॉर्नी के जरिए दरखास्त दायर नहीं हो सकती। और इमरान खान खुद बायोमेट्रिक के लिए उस कमरे में व्हील चेयर पर, यानी व्हील चेयर पर बायोमेट्रिक के लिए इमरान खान को बुलाया गया था और हर दफा बायोमेट्रिक के लिए जाते रहे। आज फिर नवाज शरीफ के लिए अलग कानून है, रजिस्ट्रार ऑफिस ने नंबर भी अलॉट कर दिया, दोहरा निजाम है। वो कहते हैं कि इमरान खान साहब के हवाले से कहा था कि जब तक खान साहब खुद अदालत में नहीं आते, जब तक खुद आकर यहां पर बायोमेट्रिक नहीं करवाते, तब तक इनकी जो दरखास्तें हैं उनके ऊपर एतराजात मौजूद रहेंगे
لیکن آج نواز شریف صاحب کے لیے غیر بایومیٹرک کے پورا سسٹم فیسیلیٹیٹ کرتا ہوا، باقاعدہ سے ماحول بناتا ہوا، جناب یہاں پر میاں صاحب کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، نمبر بھی لگ گئے ہیں، بینچ بھی بن گیا ہے، کوئی اعتراض بھی نہیں ہوا اور معاملات کو آگے چلایا جا رہا ہے۔ اب جو عمران خان صاحب ہیں، ان کی پولیٹیکل پارٹی تتر بتر نظر آ رہی ہے، تحریک انصاف کو توڑا جا رہا ہے، کٹ لگائے جا رہے ہیں روزانہ کی بنیاد پر، ایک بندے کو غائب کیا جاتا ہے، پریس کانفرنس کرتا ہے، ڈھکوسلا ڈرامہ، یعنی بالکل ختم کر دیا گیا ہے پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کو، دنیا کی 10ویں بڑی جماعت کو، عمران خان کی سیاسی جماعت کو، اور خان کو بھی بتایا جا رہا ہے کہ سائفر کے معاملے میں ان کے حوالے سے مزید بڑی بری خبریں ہیں، لیکن اب ان کے وکیل بتا رہے ہیں کہ 9 مئی میں ان کا ملٹری کورٹ میں بھی ٹرائل عمران خان کا ہونے جا رہا ہے، اور عمران خان کا جو راستہ ہے مزید زیادہ تنگ کیا جا رہا ہے۔ یعنی میاں صاحب کی شاید یہ ڈیمانڈ ہے پاکستان میں کہ عمران خان کی پارٹی کو اور عمران خان کو جکڑ دیں، یعنی اتنا جکڑ دیں کہ ان کی آواز نہ نکلے، میں ان کی آواز نہ سنوں، میں ان کو محسوس ہی پاکستان کے اندر نہ کروں، تب میں پاکستان کے اندر آؤں گا۔ جس طرح سے اس سے پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان کے محترم جناب اعتزاز احسن صاحب، ون آف دا بیسٹ لیگل مائنڈ، ون آف دا بیسٹ پرسن جو ہمارے پاس پاکستان میں موجود ہیں، ان کا یہ کہنا تھا کہ نواز شریف کی ڈیمانڈ ہے کہ جب تک خان کو سزا نہیں ہوتی تب تک میں پاکستان نہیں ہوگا، اور اس لیے وہ مڈل ایسٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور شیخوں کو سلوٹ مار رہے ہیں کہ شیخ پاکستان کے اندر یہ میسیجز کنوے کریں کہ انصاف یہاں پر عمران خان کے حوالے سے بڑا جلدی ہو اور خان کو بالکل ہی سائڈ لائن کر دیا جائے۔ شیر افضل مروت صاحب لکھتے ہیں کہ میرا اندازہ ہے کہ حکام عمران خان صاحب کو 9 مئی کے مقدمات میں ملوث کرنے کا منصوبہ بنا رہے ہیں۔ مجھے معلوم ہوا ہے کہ تقریباً 22 شریک ملزمان نے اپنے 164 CRPC بیانات میں خان صاحب کو ملی بھگت کا ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ اگر خبریں درست ہیں تو ہم فوجی ٹرائبیونلز کے ذریعے قانون کا غلط استعمال کا ایک اور مرحلہ دیکھ سکتے ہیں۔ خان نے آج اس معاملے پر مجھ سے بات کی، لیکن بتایا کہ اس سے ان کے مقصد کے جو عزائم ہیں، جو ان کے مقاصد ہیں، کسی بھی طور پر حاصل نہیں ہو سکتے، اور میں کسی بھی طور پر ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ تو عمران خان وہاں پر ڈٹا ہوا ہے، عمران خان اپنی جگہ پر موجود ہے، لیکن پاکستان کا پورا نظام، پورا سسٹم فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے کہ میاں صاحب کو پاکستان کے اندر لایا جائے۔ اب بہت سارے یہاں پر سوالات اٹھتے ہیں، یا کم از کم بندہ سوچتا ہے جب بیٹھ کر ان ساری معاملات کو دیکھتا ہے۔ میاں نواز شریف کے حوالے سے پاکستان میں کیسز چلے، بڑے لمبے ٹائم تک کیسز چلے، پاکستان میں لائیو رپورٹنگ ہوتی رہی، پاکستانی عوام یہ سارے ڈھکوسلا ڈرامہ دیکھتے رہے، اور اس کے بعد میاں صاحب کو فیسیلیٹیٹ کر کے ایک ڈیل کی صورت میں ملک سے باہر بھجوا دیا، جس طرح سے خواجہ آصف صاحب یہ کہتے رہے کہ ظاہر ہے اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے، یعنی جنرل باجوہ صاحب نے میاں نواز شریف کو ملک سے باہر بھیجا تھا، اور اب باقاعدہ سے محسوس ہو رہا ہے کہ فیسیلیٹیشن کے ذریعے سہولت کاری کر کے میاں نواز شریف صاحب کو شورٹیز دے کر، جس طرح سے ان کی خود پارٹی یہ کہتی ہے کہ میاں صاحب کو زیرو رسک پر پاکستان لایا جا رہا ہے، اور جہاں پر معاملہ ٹھیک ہونے چاہیے وہاں سے تھمز اپ ہو گیا ہے، گرین سگنلز آ گئے ہیں، اور اب باقاعدہ سے پاکستان کی عدالتیں سہولت کاری کرتے ہوئے محسوس ہوتی ہیں، پاکستان کی عدالتیں، پاکستان کے ججز باقاعدہ سے وہ محسوس ہو رہا ہے کہ سب سے آگے فرنٹ لائن کے اوپر وہ کھڑے ہو گئے ہیں کہ میاں صاحب کو کسی طرح سے پاکستان کے اندر ریلیونٹ کیا جائے، پاکستان کے قانون کا، پاکستان کے جمہوریت کا، پاکستان کے لیگل میٹرز کا، لیگل جو ایک پاکستان کی سے ہے، ایک اس کا مذاق بنایا جائے۔ اور پاکستان کا میڈیا، بہت سارے صحافی تو باقاعدہ سے مڈل ایسٹ چلے گئے، سعودی عرب چلے گئے، جہاں پر میاں صاحب کو سلوٹ ماریں گے، جہاز پر بیٹھ کر آئیں گے، اور صحافیوں میں جھگڑا بھی اس وقت جاری ہے کہ کون جہاز میں بیٹھ کر واپس آئے گا۔ یاد ماضی عذاب ہے یار، اب یہ واقعتاً کسی نے ٹھیک کہا تھا۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔